बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम अज़ीज़ सामीन। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का बयान है कि मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम, जन्नत किस चीज़ से बनी है? इसके जवाब में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया, एक ईंट सोने की और एक ईंट चांदी की है, और इसका मसाला जिससे ईंटें जोड़ी गई हैं तेज़ खुशबूदार मुश्क है, और इसकी कंकरियाँ मोती और यकूत हैं, और इसकी मिट्टी ज़ाफ़रान है। जो शख्स जन्नत में दाखिल होगा हमेशा नेमत में रहेगा और कभी किसी चीज़ का मोहताज ना होगा, हमेशा ज़िंदा रहेगा और मौत ना आएगी। न जन्नतियों के कपड़े बोसीदा होंगे और ना ही इनकी जवानी फना होगी। सूरत हदीद में अरशाद है, दौड़ो अपने परवरदिगार की मगफिरत की तरफ और ऐसी जन्नत की तरफ इसकी वुसअत आसमानों ज़मीन की वुसअत के बराबर है। उन लोगों के वास्ते तैयार की गई है जो अल्लाह पर उसके रसूलों पर ईमान रखते हैं। हज़रत अबू सईद खुदरी से रवायत है कि या रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत के दिन ज़मीन एक रोटी बन जाएगी जिसको जब्बारों का हार अपने दस्ते कुदरत में उल्टे पलटेगा, जैसा कि तुम में से कोई शख्स सफ़र में रोटी को उल्टता पलटता है, उल्ट पलट कर मस्तवी बनाकर। अल्लाह ताला ज़मीन को अहले जन्नत की अव्वलीन मेहमानी करार देंगे। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने ये फरमाया ही था कि एक यहूदी आ पहुंचा और कहने लगा, ए अबू अल कासिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रहमान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बरकत नाज़िल फरमाए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बताऊं कि क़यामत के दिन अहले जन्नत की पहली मेहमानी किस चीज़ से होगी? हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ बता दे। इसने इस तरह बयान किया जिस तरह हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि ज़मीन की एक रोटी बन जाएगी जिसे अहले जन्नत सबसे पहले नाश्ते में खाएंगे। रावी कहते हैं कि इस यहूदी की बात सुनकर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी तरफ देखकर इस तरह हंसे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी दाढ़ें ज़ाहिर हो गईं। यह हंसना इस खुशी में था कि अल्लाह ताला ने जो अलूम अंबिया साबकीन को दिए थे मुझको भी दिए हैं, जिनमें से बाज़ चीज़ें नकल दर नकल होकर यहूदियों में भी मशहूर व मारूफ हैं। इसके बाद इस यहूदी ने कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये भी बताऊं कि अहले जन्नत का सालन क्या होगा जिससे अव्वलीन मेहमानी की वो रोटी खाएंगे जो ज़मीन से बनी होगी। क्या आपने फरमाया वो भी बता दे। इस यहूदी ने कहा, बैल होगा और मछली होगी, इनकी कलेजी के जायद हिस्से से 70,000 अफराद खाएंगे। जन्नत में खाने पीने के लिए बेइंतहा नेमतें होंगी। जब जन्नत में क़याम हो जाएगा तो बराबर खाते पीते रहेंगे, मगर सबसे पहले बतौर इब्तदाई मेहमानी के जो नाश्ता पेश किया जाएगा वो ज़मीन की रोटी का होगा, और इस नाश्ते के खिलाने में ये मसलहत है। ज़मीन में तरह तरह के मज़े व वदियत रखे हैं जो मुख्तलिफ़ इलाक़ों और मुल्कों में फलों और गलों और सब्ज़ियों और दीगर अशिया में पाए जाते हैं। और चूँकि किसी भी शख्स ने ज़मीन से पैदा होने वाली हर नेमत नहीं खाई है, बल्कि कोई इस फल से महरूम है और किसी को वो फल नसीब नहीं हुआ, इसलिए ज़मीन की रोटी बनाकर अहले जन्नत को पहले इसके तमाम मज़े बहसीयत मजमूई चखा दिए जाएंगे, ताकि जन्नत की नेमतों को जब खाएं पिएं तो हर शख्स का यकीन इस तरह से ऐनुल यकीन हो जाए कि दुनिया में जो कुछ भी मैंने या किसी दूसरे ने खाया पिया है वो सब जन्नत की हर नेमत के सामने हीच है। यहूदी ने जो रोटी के साथ मछली और बैल का नाश्ता बताया, हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी तरदीद नहीं फरमाई, जिससे मालूम हुआ कि इसने सही बात कही है जो कहा कि कलेजी के ज़ायद हिस्से से 70,000 अफराद खाएंगे। इसके मुतल्लक़ शारिह मुस्लिम अल्लामा नवी लिखते हैं,
کہ جگر میں ایک ٹکڑا لٹکا ہوا ہوتا ہے جو کھانے میں جگر کا بہترین حصہ ہے، کلیجی کا زائد حصہ اس کو فرمایا ہے۔ یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ زمین کی روٹی کس طرح کھائی جا سکے گی؟ ہم تو دیکھتے ہیں کہ زمین کے ذرات غذا میں مل جاتے ہیں تو کھائی نہیں جاتی اور کرکرا پن ظاہر ہو جاتا ہے۔ جواب اس کا یہ ہے کہ دنیا میں جس قدر بھی گلے اور پھل اور میوے، سبزیاں، ترکاریاں اور غذائیں ہیں، سب زمین ہی سے نکلتی ہیں۔ جس قادر قیوم نے زمین سے ایسی چیزیں نکال دیں، اس کو قدرت ہے کہ عین زمین ہی کو کھانے کی چیز بنا دے اور اس میں ایسی کیفیت پیدا فرما دے جس سے زبان مزہ لے سکے اور حلق سے بھی آسانی سے اتر جائے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ پہلا گروہ جو جنت میں داخل ہوگا، ان کی صورتیں 14ویں رات کے چاند کی طرح چمکتی دمکتی ہوں گی، اور جو لوگ ان کے بعد دوسرے نمبر پر داخل ہوں گے، ان کی صورتیں بہت زیادہ روشن ستارہ کی طرح سے منور ہوگی۔ سب جنتیوں کے دل ایک ہی دل پر ہوں گے، یعنی ان کی آپس میں ایسی محبت ہوگی جسے قالب بہت ہوں اور قلب ایک ہو، اور ان میں آپس میں اختلاف نہ ہوگا اور نہ بغض ہوگا۔ ہر ایک کے لیے حور عین میں سے کم از کم 2 بیویاں ہوں گی، اور ان میں سے ہر بیوی کی پنڈلی کا گدا حسن کی وجہ سے ہڈی اور گوشت کے باہر سے نظر آئے گا۔ یہ لوگ صبح و شام اللہ کی تسبیح بیان کریں گے، نہ بیمار ہوں گے، نہ پیشاب پخانہ کریں گے، نہ ناک سے رینٹ آئے گا، نہ تھوکیں گے۔ ان کے برتن سونے اور چاندی کے ہوں گے، اور ان کی کنگھیاں سونے کی ہوں گی، اور ان کی انگوٹھیوں میں خوشبو پھیلنے کے لیے جو چیز جلے گی وہ عود ہوگی، اور ان کا پسینہ مشک کی طرح خوشبودار ہوگا۔ سب اپنے باپ آدم کی صورت پر ہوں گے۔ ان کا قد بلندی میں 60 ہاتھ ہوگا۔ اس حدیث سے اہل جنت کے حسن و جمال اور ان کی بیویوں کی خوبصورتی کا حال معلوم ہوا، نیز ان کی صفائی ستھرائی کا بھی پتہ چلا، اور ان کو نہ ناک صاف کرنے کی ضرورت ہوگی اور نہ تھوکنے کی حاجت ہوگی، اور نہ پیشاب کریں گے اور نہ پخانہ کی ضرورت ہوگی۔ پسینہ جو آئے گا وہ گرمی کی وجہ سے نہ ہوگا بلکہ کھانا ہضم ہو جانے کا ذریعہ ہوگا، اور وہ پسینہ خوشبودار اور خوشگوار ہوگا۔ حدیث بالا میں اہل جنت کی انگیٹھیوں میں جلنے والی دھن میں لانے کے لیے اگر ہم سمجھ لیں، عود کو لکڑی سمجھ لیں جس کے برادے سے اگر بتیاں بنتی ہیں، چونکہ اگر قیمتی چیز ہے اس لیے دوسری لکڑی کی باریک باریک سلائیوں پر اس کا برادہ لپیٹ کر اگر بتی بنائی جاتی ہے۔ جنت میں کسی چیز کی کمی نہ ہوگی، لہٰذا خوشبو کے لیے عود ہی سلگ رہا ہوگا، اس کے برادہ کی بتیاں بنانے کی حاجت نہ ہوگی، اور یہ وہاں کا عود ہوگا۔ یہاں کی عود پر قیاس نہ کریں، یہ انگیٹھیاں آگ سے جل رہی ہوگی یا کسی دوسری چیز سے، اس کے متعلق کوئی تصریح نہیں دیکھی۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو برائے مہربانی میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ہماری آنے والی نئی ویڈیو سے آپ باخبر رہ سکیں۔ شکریہ۔